अस्सलाम वालेकुम सोशल मीडिया फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। जनाब, बात करते हैं व्लॉगर रजब भट्ट की। तो हर कोई जानता है, ज़्यादा इनका तारुफ करवाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसके साथ साथ आप लोग जानते हैं कि रजब भट्ट की ज़िंदगी मुख्तलिफ तनाज़ात, मुख्तलिफ मसाइल के साथ घिरी पड़ी है। जी हाँ, 2026 क्या 2025 में जो मुश्किलात थी वो 2026 में भी उनका पीछा नहीं छोड़ रही। कोई उनके बारे में ये दावे करता नजर आता है कि इनकी शादी नहीं चल पाएगी, तो कोई उनकी ज़िंदगी के बारे में बहुत सारे अजीबोगरीब किस्म के दावे करता नजर आता है। हाल ही में रजब भट्ट ने ये भी इंकशाफ किया था कि 2026 में वो सोशल मीडिया से बहुत दूर हो जाएंगे और अपनी पर्सनल लाइफ जो है उसको बहुत ज़्यादा छुपा कर रखेंगे 2026 के अंदर। लेकिन इसके साथ साथ आप लोग जानते हैं कि वकला की जानिब से उन पर जो हमला हुआ उसमें भी रजब भट्ट जो हैं काफ़ी मसाइल का शिकार रहे। बादज़ा उनका आपस में सुलह सफाई हो गई और वो मामला जो भी थे अंदर के, खैर वो तो वही लोग जानते हैं। लेकिन आपको बताऊंगी कि वहाँ जब रजब भट्ट लंदन में थे और उन पर यहाँ पर मुकदमात चल रहे थे, उसी दौरान इनकी अहलिया, फिर अहलिया अकेले जो है वो सरवाइव करती रहीं। फिर उसके बाद इनकी जो अहलिया ईमान है, उनके यहाँ बेटे की पैदाइश, फिर बाप का उसके साथ ना मिलना, और इनकी अहलिया कई जगहों पर मुतअद्दिद व्लॉग्स में इस चीज़ का जिक्र करती भी नजर आई कि वो नाराज़ हैं, उन्हें शिकवा है कि वो अपने शोहर के साथ एक अच्छी लाइफ नहीं गुजार पाई, उनके साथ वक्त नहीं गुजार पाई, लिहाजा वो अपने आप को व्लॉगिंग की दुनिया से दूर रखना चाहती हैं। इन तमाम तर बातों के बाद जब रजब भट्ट जो है पाकिस्तान वापस आए तो बहुत सारे लोगों को लगा कि मामला दुरुस्त हो गए हैं और अब फाइनली रजब भट्ट और ईमान के दरमियान जो है वो इख्तलाफात ख़त्म हो गए हैं। क्योंकि आपको याद होगा कि जब रजब भट्ट जो हैं पाकिस्तान आए थे तो भी वो सबसे पहले अपनी बहन के घर गए थे, बल्कि अपनी अहलिया के घर नहीं गए थे, वो अपनी वालिदा की तरफ थी। और उसके कई दिनों के बाद जाकर वो अपनी अहलिया को मिलने गए थे, यहाँ तक कि अपने बेटे को भी। सोशल मीडिया पर हमेशा से ही ईमान के हक में नारे जो हैं वो हमेशा बुलंद रहते हैं, जबकि रजब भट्ट, उनकी वालिदा और उनकी बहन जो गज़ल जवाद हैं, उनको खासी तनकीद का सामना होता है। बहुत सारे लोगों का यहाँ पर यह भी कहना है कि जब भी व्लॉग्स में देखा है तो गज़ल जो हैं वो हमेशा रजब भट्ट के घर पर ही मौजूद होती हैं। ऐसे में भाभी जो है वो वहाँ कैसे गुजारा कर सकती है जब उसकी नंद जो है वो वहाँ से जाती ही नहीं अपने घर। बहुत सारी बातें, बहुत सारे शिकवे, बहुत सारे लोगों के खुद के किए हुए अंदाजे कि शायद ईमान की ज़िंदगी जो है उसमें बहुत सारी मुश्किलात हैं, क्योंकि रजब भट्ट की वालिदा जो हैं वो खासी चलाक हैं, और उसके साथ उनकी बहन जो कि हमेशा ये गिले शिकवे करती नज़र आती हैं कि जनाब ईमान जो है वो अपने घर रहती है, दादा दादी को टाइम नहीं देती, उनको बच्चे से दूर रखती है, जिसके बाद ईमान पर भी कई बहतान, कई इल्ज़ामात जो कि आप वक्तन फ़वक्तन मीडिया पर देखते रहते हैं। अब बहुत सारी बातों के साथ साथ अगर बात करें हम लोग अब इनकी मौजूदा सूरत हाल की, तो रजब भट्ट ने 2026 में एक बार फिर लोगों को बहुत बड़ा झटका दे दिया है। जहां सब लोगों को लग रहा था कि मामला दुरुस्त हो गए हैं, वो मामला फिर बिगड़ गए हैं। जी हाँ, ईमान जो हैं वो फिर से अपने घर वापस चली गई हैं नाराज़ होकर। और आप लोगों ने देखा कि पिछले दिनों व्लॉग्स में जब गज़ल जवाद जो हैं वो रजब भट्ट को ये कहकर बहुत सारी चीज़ें लेकर आई कि हम तुम्हारे बेटे के लिए ये तमाम चीज़ें लेकर आ रहे हैं, तो वहाँ पर लोगों ने बहुत ज़्यादा तनकीद की कि बहुत अच्छा होता कि जिसके लिए लेकर आए हो काश वो घर पर होता, क्योंकि उस वक्त ईमान और उनका बेटा जो था कीवान वो वहाँ पर नहीं मौजूद था, बल्कि वो अपनी नानी के घर थे। इसके बाद भी बहुत ज़्यादा तनकीद हुई, लेकिन रजब भट्ट खामोश रहे, बहुत सारे मामलात नहीं बता सके कि अंदर की बात क्या है। इसके साथ ही जनाब अब फाइनली रजब भट्ट जो हैं उनकी जानिब से एक बड़ा लंबी स्टेटमेंट, एक बहुत वाज़ेह मैसेज जो है वो जारी किया गया है, जिसमें वो क्या कहते हैं मैं आप लोगों को सुनवाना चाहूँगी। आप लोग मेरी ज़ुबानी सुनिए। मेरे पास इस तरह की और भी बहुत सारी रिकॉर्डिंग्स और बहुत सारे स्क्रीनशॉट्स हैं। जी हाँ, ये स्क्रीनशॉट्स जो हैं ये उनके साले साहब जो हैं ओन शेख, उनसे मुतलिक हैं, बल्कि इससे भी ज़्यादा संगीन। इसलिए मैं हमेशा खामोश रहा, लेकिन अब मैं खामोशी को तोड़ रहा हूँ। मैं कभी नहीं चाहता था कि ये बातें इस तरह सोशल मीडिया पर लाई जाएँ, लेकिन अब ठीक है, इन बातों को सामने आना चाहिए क्योंकि मैं थक चुका हूँ। मेरी माँ, मेरी बहन, मेरा पूरा ख़ानदान, हत्ता के 1 महीने का बच्चा भी पिछले कई महीनों से इल्ज़ामात और तनकीद का सामना कर रहा है। उन्होंने कहा कि सिर्फ इस वजह से कि उन्होंने मेरा साथ दिया और सच का साथ देते हुए खामोशी इख्तियार किए रखी, जबकि दूसरे लोग भी मुझे अकेला छोड़ गए। लेकिन उन्होंने साथ में ये भी कहा कि अब मैं बहुत थक चुका हूँ और ये सब बंद होना होगा। अगर हमारी तरबियत गलत है तो फिर आप अपने ख़ानदान के अफराद के लिए इस तरह की जो ज़ुबान है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। ये इशारा उनका अपने साले जो कि ओन शेख हैं उनकी तरफ है। उन्होंने फ़ैन पेजेस से बातें करना, ग्रुप्स बनाना, छोटी ज़ाती मालूमात फैलाना और लोगों को गुमराह करना, हमदर्दी कार्ड खेलना, ये सब अब बंद होना चाहिए।
اس کے ساتھ انہوں نے اسکرین شاٹس کی ایک لمبی فہرست جو ہے وہ شیئر کی، جو کہ ان کے سالے صاحب کی مختلف متعدد پیجز کے ساتھ جو ہے یا متعدد لوگوں کے ساتھ چیٹس ہیں جو کہ رجب بٹ کے خلاف ہیں۔ اس کے ساتھ رجب بٹ اس چیز کا پہلے بھی ذکر کر چکے ہیں کہ میری جو نجی زندگی ہے اور میری زندگی سے جڑے بہت سارے معاملات جو ہیں انہیں لیک کرنے والا کوئی اور نہیں بلکہ ان کے اپنے سالے اون شیخ ہیں۔ اس کے ساتھ ہی جناب آپ کو بتاتی چلوں کہ میری بیوی میرا بیٹا آپ کی ہمدردی کا کھیل نہیں ہے۔ پھر مجھ پر یہ الزام بھی لگایا گیا کہ میں نے ولاگز کے اندر کیوان جو ہے اس کو کیوں نہیں دکھایا۔ تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو اس کی ماں ہے اس نے سختی کے ساتھ اس کی دادی سے یہ کہہ رکھا ہے کہ میرے بیٹے کا نام جو ہے وہ اپنے ولاگز کے اندر نہیں لینا، اس لیے ہم تمام لوگ جو ہیں کیوان کا نام نہیں لیتے اور ہم لوگ خاموش رہتے ہیں۔ اس کے باوجود غیر ضروری نفرت پھیلائی جا رہی ہے، کس کے لیے؟ میرے رشتے کس کے لیے؟ میری شادی کس کے لیے؟ میرے بیٹے کے لیے۔ میں یہ بات آخری طور پر بار بار واضح کر رہا ہوں، ذاتی معلومات پوڈ کاسٹ اینکرز کو کون دیتا ہے؟ وہ لوگ جو صرف ایمان اور رجب پر بات کرتے ہیں وہ انہیں مواد فراہم کرتے ہیں۔ یہ بھی اشارہ ان کا اپنے سالے کی جانب ہے۔ مجھے نہیں معلوم یہ شادی چلے گی یا نہیں، اس فکرے پر ذرا غور کیجیے گا۔ رجب بٹ کہتے ہیں کہ مجھے نہیں معلوم کہ یہ شادی چلے گی یا نہیں چلے گی، اور اگر چلی تو صرف اللہ کے حکم سے۔ اب جہاں پر میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اس شادی کے اندر یہ ڈاؤٹ آ گیا ہے کہ پتہ نہیں یہ شادی چلے گی یا نہیں، تو آپ لوگوں کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ اس وقت ان دونوں کے معاملات پھر کس طرف جا رہے ہیں۔ جی ہاں، آپ ٹک ٹاک پر تربیت کھیلتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ سب ہو رہا ہے کیوان ہماری پہلی ترجیح ہے اور ہمیشہ رہے گا، وہ ہمارا بیٹا ہے۔ بحث ختم۔ آخری میں لکھا ہوا جملہ میں لاکھ برا سہی، منافق سہی، سوشل میڈیا پر بھی میں برا ہی سہی، چیٹس میں بھی میں برا ہی سہی۔ اس کے ساتھ ہی جناب انہوں نے جو اسکرین شاٹس ہیں وہ اون شیخ جو ہیں ان کے شیئر کیے ہیں۔ اب ان کی باتوں سے تو ایسے لگ رہا ہے جیسے کہ اون شیخ خود ہی نہیں چاہتے کہ ان کی بہن جو ہیں وہ ان کے ساتھ اپنا گھر بسائیں یا اس چیز کو آگے لے کر چلیں۔ اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ ایک بہت بڑا طبقہ جو ایمان کے حق میں بولتے ہیں اور ایمان کو ہمیشہ سچا کہتے ہیں، تو میں آپ کو ایک بات بولوں کہ رجب بٹ ان کی فیملی جو ہے، میں پرسنلی ان کے ولاگز نہیں دیکھتی، ان کو پسند بھی نہیں کرتی، لیکن میں آپ کو اتنا ضرور کہوں گی کہ ضروری نہیں کہ غلطی ساری رجب بٹ کی یا ان کی فیملی کی ہی ہو، تالی ہمیشہ دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے۔ کچھ دن پہلے ایک بندی مجھ سے بات کری تھی، وہ کہہ رہی تھی کہ ایمان جو ہے وہ بھی مجھے خاصی چلاک لگتی ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ ایمان کی جانب سے بھی ڈیفینیٹلی کچھ ایسی چیزیں ہیں، جیسا کہ آپ نے سنا کہ دادی سے کہا کہ میرے بیٹے کا نام نہیں لینا، پھر وہ اپنے گھر چلی جاتی ہے، بات بات پر موڈ لڑائی، تو ڈیفینیٹلی اس کی جانب سے بھی ان کو کافی زیادہ موڈ سوئنگز جو ہیں اور کچھ اس طرح کی چیزیں دکھائی جا رہی ہیں، جس کے بعد جو ہے رجب فیملی بھی خاصی مشکل کا شکار ہے۔ اور ایسا نہیں ہے کہ ایمان جو ہے وہ مکمل طور پر مجبوری شو کر رہی ہے یا بڑی وہ اپنے آپ کو مظلوم شو کر رہی ہے، ایسا بالکل بھی نہیں۔ اس نے بھی ان کو اچھا خاصا نچا کر رکھا ہوا ہے، اور اگر ان کی بات کریں تو یہ بھی کم نہیں ہے، انہوں نے بھی اس کو نچا کر رکھا ہوا ہے۔ کل ملا کر ابھی دونوں فیملیز جو ہیں، ایمان فیملی یعنی اس کی فیملی جو ہے، پیرنٹس وغیرہ اس کے، اور رجب فیملی جو ہے، کل ملا کر یہ دونوں ہی ایک دوسرے کے ساتھ چلنا نہیں چاہ رہے۔ یہ صرف اور صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے اپنے ریلیشن شپ کو کھینچ رہے ہیں، لیکن بالآخر جو سچویشن نظر آ رہی ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ کیا کہنا چاہیں گے ان دونوں کے حوالے سے؟ کیا ان لوگوں کو اپنے بیٹے کی خاطر تمام اختلافات کو ختم کر کر آگے بڑھنا چاہیے، یا آپ کو بھی لگتا ہے کہ یہ شادی جو ہے وہ زیادہ نہیں چل پائے گی؟ آئیے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیجیے۔ مجھے دیجیے اجازت، پھر ملیں گے، ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔